बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नासिर रेंचन और आप देख रहे हैं यूनिटी न्यूज़। नाजरीन, आज हम बात करेंगे इस्लामोफोबिया और कनाडा में जो वाक़या पेश आया है उस पर कैनेडियन जो वज़ीर अज़म है उनका एक इंतहाई अहम बयान सामने आया है। एक इंतहाई अहम इक़दाम वो उठाने जा रहे हैं इस्लामोफोबिया के हवाले से, और जो सानिहा पेश आया वहाँ पर जिसमें 4 बेगुनाह मुसलमान इस्लामोफोबिया के शिकार हुए, उनको इंतहाई बेदर्दी के साथ शहीद किया गया है। उसके बाद कैनेडियन वज़ीर अज़म का क्या कहना था और उन्होंने क्या इक़दाम उठाने का कहा है, ये तमाम तर तफसीलात हम आपको बताएंगे। और साथ ही ये भी बताएंगे कि एक फ़ोबिया पाकिस्तान में भी मौजूद है। ये फ़ोबिया कौन सा है ये भी हम आपको बताएंगे, इसकी कुछ तफसीलात भी हम आपको बताएंगे। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तानी हुकूमत और पाकिस्तानी दीगर इदारे इस फ़ोबिया के हवाले से, इसको तस्लीम करने के हवाले से अभी तक इनकार हैं। तो ये तमाम तर तफसीलात हम आपको बताएं। सबसे पहले हम आपको बताएं कनाडा का, कि कनाडा के वज़ीर अज़म ने दहशतगर्द हमले में पाकिस्तानी ख़ानदान की जो शहादत हुई, जिस पर कनाडा के वज़ीर अज़म ने दिल से गहरी दुख का इजहार किया है। इसके अलावा अहम ऐलान किया है। तफसीलात के मुताबिक कनाडा के जो दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है इसमें वहाँ पर सोग का समा है, और कैनेडियन वज़ीर अज़म ने शहीद होने वाले पाकिस्तानी ख़ानदान को खराज तहसीन पेश किया है। और जामे मस्जिद लंदन में इस हवाले से जो तकरीब मुनक़्क़िद हुई थी वहाँ पर उसने शिरकत की, और न सिर्फ वज़ीर अज़म ने बल्कि लंदन के मेयर समेत अरकान पार्लियामेंट ने भी वहाँ शिरकत की है। तकरीब में दहशतगर्द हमले की मज़म्मत की गई और मुस्लिम कम्यूनिटी से यकजहती का इजहार किया गया। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने ताज़ियती तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि दुख की इस घड़ी में मुस्लिम कम्यूनिटी के साथ हैं, ख़तरात का शिकार कम्यूनिटियों का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। और इसके अलावा वज़ीर अज़म का मज़ीद कहना था कि इस्लामोफोबिया नस्ली तअस्सुब एक हकीकत है, यानी वो इस चीज़ को तस्लीम कर रहे हैं। और ये भी ऐलान किया जो कि इंतहाई अहम है कि दाएं बाजुओं के इंतहा पसंदों को दहशतगर्दों की फ़हरिस्त में डालेंगे और मिलकर इनके ख़िलाफ़ एक्शन लेंगे। यानी उन्होंने पहले तो इस हकीकत को तस्लीम किया कि यहाँ पे इस्लामोफोबिया है और मुसलमान इसका शिकार हो रहे हैं, और दूसरी अहम बात उन्होंने उन शिद्दत पसंद तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई करने का ऐलान किया और सब मिलकर इसके खिलाफ लड़ने का अहद किया है। इसके अलावा उन्होंने मज़ीद कहा कि अगर कोई सोचता है कि इस मुल्क में नस्ल परस्ती और नफ़रत का कोई वजूद नहीं है, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम हस्पताल में मौजूद ज़ेरे इलाज बच्चे पर होने वाले हमले को किस तरह वजाहत करेंगे। क्या हम मुतासरा ख़ानदान की आंखों में आंखें डालकर कह सकते हैं कि इस्लामोफोबिया हकीकत नहीं है? यानी ये वज़ीर अज़म, कैनेडियन वज़ीर अज़म की तरफ से ये एक अहम बयान है। वो इस हकीकत को तस्लीम भी कर रहे हैं और उनको दहशतगर्द भी कहा है, और उन जो तंजीमें, शिद्दत पसंद तंजीमें हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का भी उन्होंने ऐलान किया है और सब मिलकर इसके ख़िलाफ़ लड़ने का भी कहा है। अब इस्लामोफोबिया है क्या? इस्लामोफोबिया यानी इस्लाम को एक ख़तरे के तौर पर पेश करना, इस्लाम से लोगों को डराना धमकाना, ये भी है उन्हीं मग़रिबी क़ुव्वतों की कारस्तानी है जिन्होंने कुछ शिद्दत पसंद तंजीमों को इस्लाम में ईजाद किया, उन्हें प्रोमोट किया। अब अफ़गानिस्तान जंग के बाद इसकी शिद्दत देखने में आएंगे। और इसके अलावा जो वहाबिज़म को जो प्रोमोट किया गया, और वहाबिज़म की अगर हम तारीख़ में अगर देखें तो हमें मिलता है कि उनको किस तरह ब्रिटिश ने इसको प्रोमोट किया और ब्रिटिश का क्या किरदार है। और ये जितनी भी शिद्दत पसंदी इस वक्त इस सदी में हम देख रहे हैं, ये वहाबिज़म के हवाले से है। और इसमें मगरबी ममालिक खुसूसन ब्रिटिश और अमेरिका का क्या किरदार है, ये एक अलग तारीख़ है। लेकिन इसका मकसद एक ही है, चूँकि जो मगरबी ममालिक है, जो दूसरे ममालिक है या जो गैर मुस्लिम है, वो इस चीज़ से बड़े खौफज़दा थे कि इस्लाम बड़ी तेज़ी से फैल रही है और इस्लाम में लोग जोक इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, और इस्लाम के अमन पसंद और इस्लाम के उसूलों को, इंसानियत के जो उसूल है, ज़िंदगी के जो उसूल है, और ये तमाम तर चीज़ें दूसरे गैर मुस्लिमों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे थे। और ये गैर मुस्लिम जो कि मुसलमानों की तरफ आ रहे थे, इसको रोकने के लिए उन्होंने इस इस्लामोफोबिया और इस्लाम में जो शिद्दत पसंदाना नज़रिया है इसको तरवीज दी, ताकि इस्लाम
اسلام کو بدنام کیا جا سکے، اور بدقسمتی سے ہمارے مسلمان اس میں استعمال ہوئے۔ کچھ اس وقت کی جو اہم شدت پسند تنظیمیں ہیں، داعش، القاعدہ، طالبان، ان سب کی نظریہ، ان سب کا ایک ہی نظریہ ہے، وہابیت کا ان کا نظریہ ہے، اور ان کا کام صرف شدت پسند اور شدت پسندانہ سوچ اور خوف و ہراس پھیلانا ہے، اور اس کا نقصان پورے عالم اسلام کو، پورے دنیا بھر میں موجود مسلمانوں کو اٹھانا پڑتا ہے، اور اس کا فائدہ یہود و نصارہ اور مغربی میں ممالک اٹھا رہے ہیں۔ وہ ادھر کے غیر مسلم ممالک کو ان کی تصویر دکھاتے ہیں، ان کے حرکات، ان کے لٹریچر، ان کی ویڈیوز، اور شام، عراق، لبنان، ہر جگہ آپ دیکھیں جو یہ جو تکفیری تنظیمیں ہیں، ان کی اس کارروائی کو وہ وہاں دکھاتے ہیں، اور اس طرح اسلام کے خلاف لوگوں کی ذہن سازی کی جاتی ہے، اسلام سے لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے، اور اسی لیے یہ ٹرم یوز ہوا کہ اسلاموفوبیا۔ اب جب لوگ ظاہراً دیکھتے ہیں کہ اس قدر شدت پسندانہ تنظیم اسلام میں موجود ہے، جو حقیقت میں ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، اسلام کے حقیقی احکامات سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن جب لوگ اس طرح کی ویڈیوز اور اس طرح کے لٹریچر جب دیکھتے ہیں تو یقیناً ان کے ذہن میں اسلام کے خلاف وہ نظریہ پیدا ہو جاتا ہے، اور یہ پھر شدت پسندانہ نظریے کے حامل لوگ پھر مسلمانوں کے خلاف کارروائی کرتے ہیں۔ اور حال ہی میں یہ کینیڈا میں جو واقعہ ہوا، یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں، اس سے پہلے بھی مغربی ممالک میں آئے روز ایسے واقعات ہوتے رہتے ہیں۔ لہٰذا اب ہم آتے ہیں پاکستان کی جانب۔ کینیڈین وزیر اعظم نے تو اسلاموفوبیا کو تسلیم کر لیا اور ان کے خلاف کارروائی کی بھی انہوں نے حامی بھر لیا۔ اب اگر ہم پاکستان میں دیکھیں تو پاکستان میں جو فوبیا ہے وہ شیعہ فوبیا ہے۔ پاکستان میں ایک منظم طریقے سے وہی شدت پسند تنظیمیں، وہی شدت پسند نظریے کے حامل لوگ پاکستان میں منظم طریقے سے شیعوں کے خلاف اسی نظریے کی پرچار ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو کراچی سے لے کے گلگت تک، گلگت سے لے کے گوادر تک شیعہ کمیونٹی محفوظ نہیں ہے۔ ان کے لوگوں کو بسوں سے اتارا جاتا ہے، شناختی کارڈ چیک کر کے ان کو مارا جاتا ہے، حتیٰ ان کے بچوں، خواتین تک کو بھی نہیں چھوڑا جاتا۔ اگر پاکستان کی تاریخ میں دیکھیں تو سب سے زیادہ قربانی اور شہید ہونے والے اگر کسی کمیونٹی کے ہیں تو وہ شیعہ کمیونٹی ہے، جن باقاعدہ ایک منظم طریقے سے جس طرح مغربی ممالک نے اسلام کے خلاف اسلام و شدت پسندانہ تنظیموں کو پروان چڑھایا اور یہ ایک اسلاموفوبیا کی شکل میں پھیلا، اسی طرح پاکستان میں یہی تنظیمیں، انہی کی شاخیں، انہی کے ہمدرد جو لوگ ہیں، جن کی بے شمار ویڈیوز، لٹریچرز اور حتی حکومت کی جانب سے بھی ان کے خلاف کارروائیاں بھی کی گئی بعض اوقات، لیکن ان کے خلاف جس طرح کارروائی ہونی چاہیے وہ نہیں ہوئی۔ حتی اس 2021 کی شروعات میں کوئٹہ میں واقعہ پیش آیا دلخراش ثانیہ مچ کا، اس کے علاوہ فیصل آباد میں پیش آیا۔ ہم آپ کو بتائیں 28 مئی کو جڑان والا فیصل آباد میں 2 نمازیوں کو صبح کے ٹائم پر جب وہ مؤذن اذان دے رہے تھے اس وقت ان کو شہید کیا گیا۔ یہ بھی شیعہ فوبیا کے شکار تھے، اور چونکہ وہ مارنے والا جب قاتل کو پکڑا گیا تو اس نے یہی کہا کہ میں نے جنت میں جانا تھا۔ اس کے علاوہ اگر 26 مئی کو دیکھیں تو بہاول نگر میں بھی ایک نمازی کو شہید کیا گیا۔ اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں تو شورکوٹ جنگ میں بھی کلہاڑی کے وار کر کے سرے عام بھرے بازار میں شیعہ جوان کو شہید کرتے ہیں۔ تو یہ شیعہ فوبیا پاکستان میں اب ہر جگہ موجود ہے اور لوگوں کی ذہن سازی کی جا رہی ہے۔ کھلے عام تقاریر، جلسہ جلوسوں میں اعلانات ہو رہے ہیں، لیکن افسوس ہے کہ حکومت پاکستان اور دیگر جو سیکیورٹی جو ادارے ہیں جو عوام کی جان و مال کی تحفظ ان کی ذمہ داری ہے، ان کی جانب سے کوئی اہم اقدام اس حوالے سے ابھی تک نہیں اٹھایا گیا۔ یہ کہ ایک تشویشناک امر ہے، اور جس طرح کینیڈین وزیر اعظم نے اس بات کا اعلان کرتے ہوئے، تسلیم کرتے ہوئے ان کے خلاف کارروائی کرنے کا عہد کیا ہے، کارروائی کرنے کا اعلان کیا ہے، اسی طرح پاکستان کی حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ اس چیز کو تسلیم کرے کہ یہاں پر یہ جو شیعہ فوبیا کے جو شکار ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں اور باقاعدہ آپ اعلان کریں ان کے خلاف کہ شیعوں کی منظم طریقے سے نسل کشی کی جا رہی ہے، شیعوں کے خلاف لوگوں کی ذہن سازی ہو رہی ہے، تو اس کے خلاف کارروائی کرنا اب حتمی ہے اور ان کے خلاف کارروائی کرنا چاہیے۔ تو لہٰذا حکومت پاکستان کو اور تمام ان اداروں کو جن کی یہ ذمہ داری ہے ان کو سوچنا چاہیے اور ایک بڑے اقدام اٹھانے کی ضرورت ہے تاکہ آئندہ مستقبل کے ہمارے اس معاشرے کو محفوظ بنایا جا سکے، اس میں بسنے والے عام شہریوں کو، محب وطن شہریوں کی جان و مال کی اور عزت و ناموس کی تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے۔ اسی کے ساتھ ہی ناصر رنجن کو دیجیے اجازت، خدا حافظ۔